as a student you are, and in front of teacher all the students are real reflectors, real signboards of the teacher. So how teacher should be prepared, how much he should be energetic. But it is the unfortunately of our society, of our community, they are not paying attention towards this. That is why the reflectors are saying, the signboards are saying, would you mind it? Assalamu alaikum to all. Today my session is on how to teach. Because we usually work with quality education and we have made this presentation how to teach. In this presentation we will discuss what will our teachers do. पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि हमारे टीचर स्कूलों में क्या करते हैं या हम क्या करते हैं वहाँ पे. इसके बाद हम करेंगे इम्पैक्ट ऑन चिल्ड्रन और स्टूडेंट्स. जो वहाँ पे करते हैं या जो हम उनके साथ करते हैं उसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है हमारे बच्चों पे. तो वक्तन फवक्तन जो वही बच्चे पढ़कर निकलते हैं या ड्रॉप आउट्स बनते हैं तो उनका रिमार्क्स क्या होता है उन टीचर पे. जैसे कि हम कहीं पे बोलते हैं कि मैं उस टीचर को सर कर रहा हूँ ये वो उसके साथ ये या पॉजिटिव पॉइंट्स या नेगेटिव पॉइंट्स. ठीक है. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे व्हाई वी नॉट यूज फॉर आवर चिल्ड्रन. हम अपने बच्चों के लिए ये चीजें इस्तेमाल क्यों नहीं करते. ठीक है. ये आपको स्लाइड में समझ में आएगा. दीज आर द हाइलाइट्स. इसके बाद हमने और एक स्लाइड बनाया वाई क्लासरूम. हम क्लासरूम ही को क्यों चुनते हैं कि हम बच्चों को क्लासरूम में पढ़ाते. ठीक है. इसके बाद हमारा अगला है क्लासरूम प्रोवाइडर्स. क्यों चुनते हैं हम क्लासरूम को. क्योंकि क्लासरूम हमें कुछ देता है. क्या देता है ये हम स्लाइड में जानेंगे. आगे कंपोनेंट्स ऑफ गुड टीचिंग. गुड टीचिंग के हमारे क्या क्या कंपोनेंट्स है. जितने सारे वो कंपोनेंट्स होंगे गुड टीचिंग में वो मैं यहाँ पे सारे डिस्कस नहीं करूंगा. उनमें से मैं एक चुनता हूं उसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे. आगे कंपोनेंट्स ये हो गया. गुड टीचिंग नीड्स एंटरटेनमेंट. यहां से मैंने इस पॉइंट को निकाला है. इसमें ये बहुत सारे पॉइंट्स आएंगे लेकिन हमने इस वाले को निकाला है और इस पे मैं पूरा टॉपिक अपना कंक्लूड करके यहाँ पे हाउ वी प्रिपेयर फूड इन किचन. ये एक एग्जांपल मैंने ली. वहां से मैं और एक टॉपिक को निकालता हूँ दैट इज फोटोसिंथेसिस. इसके बाद हम इसको कंक्लूड करेंगे. ठीक है. ओके लेट अस गो अहेड. व्हाट विल आवर टीचर्स डू. हमारे टीचर साहिबान क्या करते हैं. देखिए क्या करते हैं. जो भी टीचर होगा या जो भी टीचर आजकल काम करते हैं अल्लाह माशाल्लाह कोई टीचर तो अच्छा भी है काम करता है लेकिन क्या होता है तमिस घर सोरे टेंशन अमे साथ आमुत स्कूलस मज कुल बोझ घर लड़ाई घर कन बचन हज लड़ाई खानदान हज लड़ाई मलिस मालिस हज लड़ाई सोरे टेंशन हेत आमुत क्लास रूमस मज. गोडनेथ मे अत यह पॉइंट कर मूडी बचन बासान गोडनेथ मूडी सी मज टेनस सह क्लास में बड़ परेशानी हालस मज हमन बासान गोड़े कि अमिस निंदर खसम कमिस टीचरस निंदर. पत वो क्लास में चाव वट यू डूज ओह पुट योर बुक पुट आउट योर बुक. हम तो कशरस मज अक्सर वन हतो करू किताब नेबर. जन था बचन सह मिनट हो करू किताब नेबर. जन खता खोदमुत क्लास रूमस मज आमुत और यह दपान तमे आय दपान तल करू किताब पन नेबर. बच्चे किताब कर नेबर अम पे कर गोडनेथ कह दी हमें किताब. एक एक पॉइंट को आप नोट कीजिएगा मैं क्या बताने जा रहा हूं. प्लीज सर करी किताब नेबर. उसके बाद दी समय किताब रोट सरन किताब अथस के गो है कि सर कह प्रेजेंटेशन पन्न कह प्रेपरेशन पन्न मे क्या पढ़ना मे कुछ किताब तुन मे क्या कर. सर रोट किताब अथस के क्या करता है लेटेस्ट स्टार्ट कोर टॉपिक स्टार्ट. एम को टॉपिक पढ़ो स्टार्ट. मान लीजिएगा द ग्रीडी डॉग इसने स्टार्ट किया है. द ग्रीडी डॉग इज दैट वो ये वगैरह ओ ये वो सो दैट दिस दैट एंड सो ऑन. आगे चलता गया तो क्या किया उसने. अच्छा रटो जो याद कर किताब तो दिवन शुरन तमे आई दरित तमे शुरन यह सोचन कि अमिस बच्चस मा किताब मल आमज अमिस मा छेली अमिस मा गि किस्म का प्रॉब्लम. तो वो सीधे इस किताब को आगे फेंक देता है बच्चे के शोल्डर पे बच्चे के कंधे पे बच्चे के लैप में बच्चे के बैग्स पे. तो ऐसे मार देता है किताब को. लो एक किताब पढ़. तो तम पत क्या छठन अल्फाज मज कर ये याद करके ले आना
دیو نظر یہ ام سن کام پن 45 منٹن ہند کلاس 40 منٹن ہند کلاس کران 5 منٹن مز کنکلوڈ اور تم پتہ کتاب دن دٲرِتھ موبائل دن تھا وہ تو درا نبر ام سن کام کیا نبر کر روزان یا چلائے فیس بک یا کر یارن دوستن سے فون یا چلائے واٹس ایپ یہ اس کی کام رہتی ہے. یہ ہمارے معاشرے کا حال ہے یہ ہوتا ہے. آپ نے نہیں دیکھا ہوگا I am a field representative, I am a field worker, I know in field what happens. میں نے کئی بار دیکھا ہے. It is my usual hearings and seeings. تو پھر اس کے بعد کیا کرتا ہے اس کے پاس no objectives, کوئی objective اس کے پاس نہیں ہوتا ہے. مجھے بچوں کو کیا آنا چاہیے آج, مجھے بچوں کو کیا سکھانا ہے آج, میرے بچے نے کل یہ سیکھا ہے آج میں کیا کر کے جاؤں گا. اس کے پاس اس کا کوئی مورل نہیں ہوتا ہے, کوئی آبجیکٹو نہیں ہوتا ہے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ اک دہ آو ٹیچر تم پرنو سائنس مز فوٹو سینتھسس ہاف بی دس 20 مارکس تہ یمن دِ ات فوٹو سینتھسس پر رس کھنڈ یہ تہ ونس کہ نہ دپس یمن دِ اپری سائنس پر کلاس. وہ کیا پڑھائے گا, کل اس نے فوٹو سینتھسس پڑھایا آج یہ ڈائجیشن پڑھائے گا. بچے کی ریدمسٹی جو تھی, بچے کی جو کنٹینیوٹی تھی وہ ختم ہو گئی, اس کا جو ٹاپک تھا وہ ادھورا رہ گیا. تو نتیجہ کیا نکلے گا, ہمارے بچے کو ٹاپک کلیئرٹی نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے پاس کوئی پریپریشن نہیں ہوتی ہے. جب پریپریشن نہیں تھی یہ سارا ہمارا کیا ہو گیا, ضائع ہو گیا. ٹھیک ہے, امپیکٹ آن چلڈرن اینڈ اسٹوڈنٹس. اب اس کا اثر بچوں پہ کیا ہوگا. جب ٹیچر ایسا کلاس میں تھا, کوئی پریپریشن نہیں تھی, کوئی آبجیکٹو نہیں تھا, تو بچے بور ہوتے ہیں. از اٹ رائٹ؟ بچے بور ہوتے ہیں, فیلز ٹائرڈ, بچے یارننگ کرتے ہیں, وہ بہت تھکے ہوئے ہوتے بیچارے. ان کو لگ رہا ہے وہ 5 منٹ بھی ان کے لیے بہت بورنگ لگتے ہیں. کیوں بورنگ لگتے ہیں, کیوں بورنگ لگتے ہیں؟ کیونکہ اس کے پاس کوئی ایسا شیڈول ہی نہیں تھا, اس کے پاس کوئی طریقہ ہی نہیں تھا. وہ ان مینرڈ آیا. کیا ہوتے ہیں سارے بچے کلاس میں بور ہوتے ہیں, ان کو اپنا آپ وہاں کلاس میں ادھورا لگتا ہے. تو اس کے آگے کیا, وہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو انائڈ ہوتے ہیں, وہاں پہ غصہ آتا ہے ان کو, ہم کہاں پھنس گئے, ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے, ہم کیا کرنے آئے تھے, ہمیں کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. کچھ بچے کیا ہوتے ہیں اپنے بیگ کو وہ ہاتھ لگائے رہتے, تیار رہتے, ہاؤ اینڈ وین وی اوپ ٹو دا کلاس. وہ تیار رہتے, اتنا ٹانگ آتے تمو بیگس تھومت تھپ کر ہینڈ, اس کر دمو تھپ تو اس چلو. ایسے بھی کچھ ہوتے ہیں. کچھ بچے ایسے ہوتے جن میں اینگزائٹی آتی ہے, کچھ بچے ایسے ہوتے جن کا مائنڈ فلی تو ڈائیورٹ ہوتا ہے. کلاس روم ان کو کلاس روم لگتا ہی نہیں, ٹیچر سامنے ان کو ٹیچر لگتا ہی نہیں, کتابیں ان کے سامنے کتابیں لگتی نہیں, پڑھائی ان کے سامنے پڑھائی کچھ معمولی سی چیز بھی نہیں لگتی ہے. پوری طرف سے ان کا مائنڈ ڈائیورٹ ہوتا ہے. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے, ریمارکس فرام اسٹوڈنٹس. وقت آتا ہے جب یہ بچہ ڈراپ آؤٹ بن جاتا ہے تو اس کے ریمارکس کیا ہوتے ہیں ٹیچر پہ. میں شارٹ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, یہاں سے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. ہمارے ٹیچر کیا تھے, وہ بزی مائنڈیڈ تھے, جیسے کہ ہم نے پہلے ہی کہا تھا. یہ بچہ ونان بہت آج ونان پنس ٹیچر سن وائی, بیکاز آئی ایم ایز اے اسٹوڈنٹ, یو آر, and in front of teacher all the students are real reflectors, real sign boards of the teaching. So how teacher should be prepared, how much he should be energetic. But it is the unfortunately of our society, of our community, they are not paying attention towards this. That is why the reflectors are saying, the sign boards are saying, busy minded, soon teacher wo soch do pareshan hal asan, soch nu yort ken hasne asan, soch nu yort ken hosh ne asan. Not good. Soch nu good in manner ki, soch nu good in habits ki, so many ways. Naughty, wo naughty tha. کلاس میں آتے ہی وہ ڈراتا تھا. ناٹ کمپیٹنٹ, وہ کمپیٹنٹ نہیں تھا. انسلٹنگ, وہ بچوں کو کلاس میں انسلٹ کرتا تھا. یہ کہ سائنس سوسائٹی میں, میں اپنے گاؤں کی مثال دے رہا ہوں, سائن گاؤں میں گژھان اکثر ہے کہ ہو وتھد ہو کرہنیا, ہو وتھد ہو دستاریا, ہو وتھد ہو کرہن جاکٹ والیا, سفید جاکٹ والیا. تو کسی کو یہ بھی انسلٹ ہوتی ہے, مجھے ہی کیوں بولا گیا. ہم پیار سے, ہمارے استاد پیار سے بچے کو نہیں بولتے, او میں نے گبرا وتھد, او میرے اسٹوڈنٹ آپ کھڑے ہو جاؤ. یہ پرابلمز بھی ہوتی ہے. بہت سے بچوں نے ان وجوہات کی بنا پر آگے جا کر اپنی تعلیم کو اسٹاپ کیا ہے. فرائٹننگ, بہت سارے ٹیچر ایسے ہوتے ہیں جو بچے کو فرائٹن کرتے ہیں, ڈراتے ہیں, اگر یہ نہیں کیا تو ڈنڈے ماریں گے,
ऐसे जमा सोई पर शंगनाओ, ऐसे ऐसी बहुत सारी चीजें होती है, हाँ? हार्डनेस होती है टीचर्स। ये सारी चीजें आजकल के माहौल में नहीं चलेगी। इन चीजों को अवॉइड करना, हार्डनेस कभी भी नहीं चलेगी। जितनी हार्डनेस बच्चे के साथ होगी उतना बच्चा आगे नहीं बढ़ेगा। जैसा कि आपने एनईपी में आज देखा होगा, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, उसमें भी हार्डनेस को खत्म ही कर दिया गया। पहला ही पॉइंट जो वहां पे है, 3 साल की उम्र से 6 साल की उम्र तक, 3 साल तक उसको कोई भी एग्जाम भी नहीं होगा, कोई बुक भी साथ नहीं होगी, कोई वर्दी भी साथ नहीं होगी। क्यों? ये हार्डनेस को कम करने के लिए। उसे ऐसा ही लगना चाहे कि मेरा माहौल जैसा है, मैं उसी माहौल में जा रहा हूँ। अगर वो वहां पे मिट्टी के साथ खेलेगा, उसको अलाउ करो मिट्टी के साथ खेलने के लिए। दिस इज द न्यू एजुकेशन पॉलिसी। मगर सून बच्चा आसान योर नर्सरी में एडमिशन गसने होर आसान लूड़ वसमस, होर हार्डनेस स्टार्ट गमज, ठीक है, नॉट इंटरेस्टेड। बच्चन हुंद इम्पैक्ट वन सोरी कर अक बच्चे रिप्रेजेंट, लेकिन रिफ्लेक्टर्स आर दीज स्टूडेंट्स, दे आर रिफ्लेक्टिंग। कह यह पॉइंट करान, कह यह पॉइंट नोट करान, कह यह पॉइंट, और सारी चीजें एक उस्ताद में नहीं हो सकती है। किसी उस्ताद और माशाल्लाह किसी में कोई भी नहीं हो सकता है, ऐसे भी बहुत सारे। आगे, नॉट लिसनिंग, वो हमारा नहीं सुनता था। ये भी एक अहम पॉइंट है जो बच्चे इस पर रिफ्लेक्ट करते हैं। हमारे टीचर साहिबान ये नहीं सोचते कि हम बच्चों के लिए ये चीज़ें इस्तेमाल क्यों नहीं करते। अगर हमने इनको क्लास में बिठाया, अगर हमने इनको स्कूल में लाया, तो हम एक चीज़ें क्यों नहीं करते, ये देख लीजिएगा। हम बच्चों को मैसेजेस के जरिए भी पढ़ा सकते थे। अगर क्लासरूम में वो सारी चीज़ें हो रही है तो फिर बेटर था कि हम बच्चों को मैसेजेस के जरिए पढ़ाए। आज साइंस सवाल जवाब दुन, आज वन ये पॉइंट व्हाट आर ट्रीज, व्हाट आर श्रब्स, व्हाट आर प्लांट्स, मैसेज कर बच्चे यार तो हो गई काम। सही छा सोचन अमिस नोट्स बनाए PDF मज या एक्सेल फॉर्मेटस मज या वर्ड फॉर्मेटस मज, ये कर पानी पढ़न याद। अमिस किताब ऑलरेडी अमिस कर किताब पे सजेस्ट, ये पेज पर ये पेजस पर पढ़ ये मकल काम कर, या अमिस करान होम कॉल्स गरी बिहत कर फोनस पर कॉल गो ये पढ़ो तक कर। इसके लिए आपको एक एग्जाम्पल समझनी होगी। मुझे लगता है कि ये एग्जाम्पल यहाँ पे बहुत सूट हो रही है, आपको अच्छी तरह से समझ में आएगी कि हम क्लासरूम को क्यों चुनते हैं। ठीक है, आगे बढ़ो या देर हो गया? मज़ा आ रहा है क्लास में? मेरी वजह से बोर तो नहीं हो गए? बहुत मजा आ रहा है, आप आगे बढ़िए। चलो सर ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये देख लीजिएगा, मैं आपको ये स्लाइड दिखा रहा हूँ, ठीक है? इज इट गुड? हम फिल्म कहीं भी देख सकते हैं, ठीक है? बीच में मैंने थिएटर लगा के रखा है। फिल्म थिएटर में देखने का कुछ और ही मजा है। यूट्यूब पे देख भी सकते हैं, CD पे भी देख सकते हैं, VCR पे भी देख सकते हैं, उसकी स्टोरी भी देख सकते हैं। लेकिन हम थिएटर को प्रेफर क्यों करते हैं? यूट्यूबस पर गए 2 रुपये फिल्म वुचिन क्या नेट पैक त्राम रेत खुद तो हेको ना तक वुचित, मगर थिएटरस पे 100 रुपये 200 रुपये 400 रुपये करान बैक एक्सप्रेस थिएटर कर इस्तेमाल, तुत प्रेफर कर। अत सारे पाने जवाब कि थिएटरस मज फिल्म मज वुचनस सह यूट्यूबस पे मज कह, थिएटरस मज फिल्म वुचनस मज सह CDs पे फिल्म वुचनस मज, थिएटरस मज फिल्म वुचनस मज सह वीडियो वुचनस मज, और सो इथे नमो स्टोरी अम फिल्म हज या नमो VCR एग्जाम्पल, तन सह मज सह एंटरटेन कह एंटरटेन कतन। तो क्लासरूम हम क्यों चुनते हैं, अब उस एग्जाम्पल से आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। ठीक है, आगे देख लीजिए। ठीक है, क्लासरूम हमें क्या क्या प्रोवाइड करता है। जिस तरह हमें थिएटर में वो एक एंटरटेन आता है, मजा आता है, इसी तरह क्लास में हमें पहले ही से बिहेवियर पता चलती है कि क्लास में एक उस्ताद का बिहेवियर कॉपी करके बच्चे में ट्रांसफर होता है, कि बच्चे में वो बिहेवियर अडॉप्ट होके आगे बढ़ जाता है, दूसरे स्टूडेंट्स के साथ कॉपी करके वो बच्चा उस बिहेवियर को अडॉप्ट करता है, आगे बढ़ता है। इसी तरह वो परफॉर्मेंस अपने वहाँ पे दिखा भी सकता है, या हम उसकी परफॉर्मेंस को आगे भी ला सकते हैं। Restore, build and maintain relationship. This is the most important component of classroom, which is only provided in schools and in classrooms. वो ये चीजें हासिल कर सकता है वहां पर। इस स्लाइड को आप पीछे वाले स्लाइड से थोड़ा बहुत रिकैप कीजिएगा कि अगर हमारा टीचर इन चीजों को क्लासरूम में साथ लेके नहीं आया
تو کیا بچے کو یہ چیزیں پھر پرووائڈ ہو سکتے ہیں کلاس روم میں؟ نہیں. تو یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف آور ورتھی ٹیچر. یہ ہمارے اس ٹیچر کی ذمہ داری ہے. یہ بچے کو انوائرمنٹ پرووائڈ کرتا ہے ایکٹیویٹی پہ, لسننگ پہ, رائٹنگ پہ, اسپیکنگ پہ, کسی بھی جگہ کسی بھی چیز پہ کون پرووائڈ کر سکتا ہے؟ دس از اسکول اور وی کین سی دی کلاس. گھر پہ یہ چیزیں اس کو نہیں ہو سکتی. انٹرٹینمنٹ بھی اس کو کلاس پرووائڈ کرتا ہے یا اسکول, ٹھیک ہے. اسی طرح اس کو کیا اور ہو سکتا؟ پلیز سر, وہاں پہ ایک بہترین انوائرمنٹ اس کو ملتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو وہاں پہ ٹائم مینجمنٹ بھی ملتا ہے. مجھے 10 بجے اسکول پہنچنا ہے, مجھے برابر 1 بجے لنچ پہ جانا ہے, مجھے 2 بجے لنچ ختم کر کے واپس آنا ہے, مجھے 4 بجے چھٹی ملے گی, تب تک میں یہ نہیں چھوڑ سکتا ہوں. ٹائم مینجمنٹ بھی اس کو ملتی ہے, ٹھیک ہے. تو آگے, تو اس کے لیے ان سب چیزوں کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ کمپوننٹس آف گڈ ٹیچنگ. یہ ساری چیزیں جو ہے کمپوننٹس آف گڈ ٹیچنگ کے ہیں, تو اس کے لیے کیا کیا ہونا چاہیے؟ اس ٹیچر کے لیے ٹیچنگ ایڈس ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. کلیئرٹی اور کنٹینٹ ہونا چاہیے. ٹیچنگ ایڈس ہوگی تو ہمارے بچے کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. کلیئرٹی اور کنٹینٹ, اپنے کنٹینٹ پہ کلیئرٹی ہوگی تو بچہ آسانی سے سمجھ پائے گا, ٹھیک ہے. اس کا بیہیویئر خود اچھا ہونا چاہیے, جیسے کہ پچھلی سلائڈس میں نے 2-3 جگہ بیہیویئر ڈسکس کیا. فرینڈلی انوائرمنٹ اس کا ہونا چاہیے. پارٹیسپیشن اس کی ہونی چاہیے, بچوں کو پارٹیسپیٹ کرانا چاہیے. یہ ایک ہی بچے یا خود ہی, جیسے کہ میں نے پہلے بولا کہ یہ وہی سٹوری دی, کتاب داری تو ہو گیا نہ, پتہ ات پہ بچن انوالومنٹ تو یا پارٹیسپیشن کریں. گڈ انٹرٹینمنٹ بھی ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. یہ سب چیزیں ایک ٹیچر میں ہونی چاہیے اور کلاس میں پرووائڈ کرانا ضروری ہے, تب ہی تو ہماری ایجوکیشن اچھے طریقے سے آگے بڑھ سکتی ہے. تو میں نے پچھلے میں کہا تھا کہ میں ایک ہی پوائنٹ یہاں پہ ڈسکس کروں گا, گڈ ٹیچنگ مینس انٹرٹینمنٹ. تو انٹرٹینمنٹ کو یہ دیکھ کر آپ کو یاد آیا ہوگا اس نے وہاں پہ کیا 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 ہے, کیسے کیسے کیا ہے, ٹھیک ہے. انٹرٹینمنٹ کے بہت سارے طریقے ہیں. کسی بھی طریقے سے آپ بچوں کو انٹرٹین کرا سکتے ہیں, اور کسی بھی طریقے سے آپ بچے کو اپنے ٹاپک پہ لا سکتے ہیں. سو اس طرح کانچ ٹاپک, کشرس مزن, سائنس مزن, اردوس مزن, انگریزیس مزن, ہسٹری مزن, تو ہیکن سٹوری ذریعہ پن ٹاپکس پہ بچہ واتن, تو ہیکن جوک ست پن بچہ پنس ٹاپکس پہ واتن. یہ کانچ مشکل. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, جو ہم نے ایک ٹریڈیشنل طریقہ لگایا ہے, آج ہم نے ہسٹری میں کوئنز پڑھنا ہے, وٹ آر کوئنز, کوئنز آر دس دس دیٹ دیٹ, اوکے کریو یاد. تو ہم ایسے نہیں کہہ سکتے کہ بچے یہ ہوتے رپے وچمس, یہ کیا ہوتا ہے لگن 1-2 منٹ کے لیے ہم ان کو بازار لے جاتے ہیں, کیا ہوتا ہے 10 رپین مزہ آنا, 2 رپین کیا آنا, پتہ کز رپی تم دیوان, کاغذ رپی شاید دیوان, وٹ رپی شاید دیوان. اس کا ذہن ریفریش کرنے کے لیے ٹاپک پہ پہنچ سکتا ہے, پھر اس کو کوئی کنسپٹ دے سکتا ہے. لیکن ایسے میں یہ ہسٹری پہ سٹوری ون 7 مانے تو بس بیچارے اس کے سارے کنسپٹ کلیئر نہیں ہوتے ہیں, یہ ویسا کا ویسا ہی رہتا ہے, ٹھیک ہے. اسٹارٹ ٹاپک ود فن, کسی فن سے اپنا ٹاپک اسٹارٹ کرو, جوکنگ سے اپنا ٹاپک اسٹارٹ کرو, کیونکہ بچے کا ذہن کہیں اور تھا. مان لیجیے گا پہلا کلاس ہے میرا, بچے کا ذہن ابھی تک ماں کے ساتھ تھا, باپ کے ساتھ تھا, اپنے دوستوں کے ساتھ تھا. اس ذہن سے, اس پوائنٹ سے اس بچے کو واپس لے آنا ہے, اور اس کو آپ نے کسی اور جگہ لگانا ہے. اس کا ذہن کہیں اور ہے, آپ نے اس کو کہیں اور لگانا ہے. اس کے لیے آپ نے کوئی نہ کوئی میتھڈ استعمال کرنی ہے. Is it right? ٹھیک چھا. وۄنۍ اگر یہ ہور چھ ذہنی طور تٔتھۍ منٛز, اگر یہ ہور ذہنی طور تٔتھۍ منٛز چھُ, یور أنۍہُن تُہۍ یہِ وَلہٕ سا بہٕ پرناوَو ژٕ پھلٲنی ٹاپِک. Is it possible that he will grasp it? No, totally it is not possible. He cannot grasp it. Because تٔمۍ سُنٛد ذہن چھُ کتہِ تامَتھ آوُر, تٔمۍ سُنٛد ذہن چھُ کتھ تانۍ پٮ۪ٹھ کٲم کران. ژٕ چھُیَس یورٕ دپان وَلہٕ سا بہٕ پرناوَتھ ژٕ یہِ ہسا یہِ فوکس اینڈ دا ٹیل. کہاں سے آئے گا اس کو؟ صحیح ہے نا. اس کے ذہن کو آپ نے پہلے اس کے لیے تیار. اسٹارٹ ٹاپک بھی سٹوری, آپ کوئی سٹوری وہاں پہ ہی چن سکتے ہو, کسی چیز پہ نظر ڈال کے وہیں سے سٹوری کا استعمال کرو اور بچے کو ٹاپک پہ لے آؤ. ایسا جو کہ اچھا چوز ٹاپک فرام این آبجیکٹ, یہ میں ابھی بول رہا تھا, ٹھیک ہے. ہاؤ وی پریپیئر فوڈ ان کچن, یہ میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, ٹھیک ہے. میں نے بچوں کو اصل میں کیا پڑھانا ہے, میں وہاں پہ آ رہا ہوں, لیکن پہلے آپ دیکھ لیجیے کہ بہٕ وَنہٕ بچس یا گوبرا أسۍ کِتھ کٲٹھۍ چھِ گرِ بناوان غذا.
फूड कुछ कठिन गर बनाओ ठीक है किचनस में ठीक है अस किचनस मज चीज जरूरत यह बच्चे सुन कॉन्सेप्ट मैं ओरे वन यह नी मे फिलहाल किचनस मज तो अम पे क्या बे लगान जरूरत यम चीज मकलान पे सह मे वन और ब्या पॉइंट सह सर अम खुद गई दान ये वन या गैस स्टोव गई पतल गई ठीक तथ मज नार हना तत्र हना बच्चे सुन कॉन्सेप्ट बी क्या लगे तम पे क्या छोटिस मज वन तम पे और गस वार वार क्या गजा तैयार खाओ बेबी मूंगफली में दाना नहीं हम तुम्हारी मूंगफली ठीक है गो ना इस फूड प्रिपेयर यह कुछ वन में बच्चे इसके कंसेप्ट में क्या क्या आ गया मैं क्या जरूरत मैं जरूरत ये इसके जहन में आ गया तो मैंने ये फोटोसिंथेसिस मैं तो अमिस चे लगान हो जरूरत बान चे लगान जरूरत आब चे लगान स्पाइसिस जरूरत चे लगान हीट जरूरत चे लगान टेम्परेचर जरूरत मैं ओन यह टॉपिक कर मैंने ये फोटोसिंथेसिस में गोबरा ये जरूरत फोटोसिंथेसिस वन कर बह अमिस इलाबरेट अम खुद क्या फोटोसिंथेसिस क्या अमिस गो डिफिनेशन क्लियर तम पे क्या वन बस अत फोटोसिंथेसिस मज प्रोसेस क्या अकिस कुलिस मज क्या अमिस लगान आब जरूरत यह कत आब खालन कपर खालन यह खालन यमो रूटो किन यह कोत वातान पन पत्रस मज पन पत्र कर एक्टस एज टीचर ठीक अत पन पत्रस मज एक किस्म मसाल अती स्पाइसेस अती और आब खोत योर आब सड़ स्पाइसेस ओड मसाल अती दैट इज कॉल्ड क्लोरोफिल तक मसालस तक चीज़ वन क्लोरोफिल तो इसके जहन में ये पॉइंट्स आ गए ना अमिस रोज हॉट स्टोरी सहित रिलेवेंट अमिस रोज याद मैं क्या वन सर होड़ बान क्या गो अच्छा गो पे क्या तिमन चीजन क्या त्रे बानस मज मान लीजिएगा सह बान हो सोन पन पत्र एक पन पत्र मज रल तो उसके बाद क्या हो गया तत क्या गो पे क्या दिस टेम्परेचर अगर गस वनकस ताप टेम्परेचर वर गया सोन सोन तैयार बत तैयार नो सर यह पॉसिबल ताप वर गया कुलिस में सोन तैयार बत तैयार एक किस्म गजा तैयार नो सर तो इसके जहन में अब आफ्ताब की रोशनी जो है लाइट जो फोटोसिंथेसिस के जरूरी के लिए जो जरूरी है इसके जहन से कभी नहीं निकलेगी आई होप सो तो ये हम इसको आराम से दिखाएंगे उससे ये जरूरी हतो से जरूरी ये जरूरी तो इसके जहन में तकरीबन ये सारा क्लियर हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से हमने आज प्रेजेंटेशन अपनी मुकम्मल की आई होप तो ये पसंद आऊँ